क्या आप जानते हैं कि बहुत सारे बुजुर्ग तो बिल्लियों को जानवर मानते ही नहीं हैं, बल्कि उनके मुताबिक बिल्लियां कुछ और ही हैं और ऐसा मानने की उनके पास एक बहुत बड़ी वजह भी है। आज की वीडियो में आपको इस्लाम की रोशनी में बिल्लियों के बारे में कुछ हैरान कर देने वाले राजों के बारे में बताएंगे। इसके अलावा बिल्लियों के बारे में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवाल कि क्या वाकई ही बिल्लियां दौलतमंद बना सकती हैं, इसके बारे में भी आपको बताएंगे कि आपने बिल्लियों के साथ ऐसा क्या करना है कि बिल्लियां आपके लिए दौलत, बरकत और रहमत लेकर आएं। अल्लाह ताला ने कहीं भी अपने आप को सिर्फ इंसानों का रब नहीं कहा है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन है। यानी अल्लाह ताला ना सिर्फ तमाम जहानों के रब हैं, बल्कि उस जहान में जितनी भी मखलूकात रहती हैं उन तमाम के भी रब हैं। इन मखलूकात में इंसान के अलावा जिन्नात, फरिश्ते, शयातीन, बलाएं और जानवर भी शामिल हैं। और भी ना जाने अल्लाह ताला की कितनी मखलूकें हैं जिनके बारे में हम जानते तक नहीं। तमाम ही बुजुर्गों में अगर कोई बुजुर्ग अल्लाह ताला की तमाम ही मखलूकों को बेहतर तौर पर समझ सकता था और हर एक मखलूक से बात भी कर सकता था, तो इसमें कोई शक नहीं कि वो बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैहि ही थे। बल्कि बाबा फरीद का तो मौज़ा ही ये था कि आप चिड़ियों से बातें कर सकते थे। आप खुद भी चिड़ियों से बहुत ज्यादा प्यार करते थे और चिड़ियां भी आपसे बहुत ज्यादा प्यार किया करती थी। लेकिन बाबा फरीद सिर्फ चिड़ियों से ही नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की जितनी भी दूसरी मखलूकात हैं, जिनमें बिल्लियां भी शामिल हैं, ना सिर्फ उनकी बातें समझ सकते थे बल्कि उनसे बातचीत भी कर सकते थे। बाबा फरीद का मामूल हुआ करता था कि सुबह उठने के बाद सबसे पहले आप चिड़ियों को दाना डाला करते थे, जिसके बाद बहुत सारी चिड़ियां आपके इर्द गिर्द इकट्ठी हो जाया करती थी। अब बिल्ली क्योंकि शिकारी जानवर है, तो बहुत सारी चिड़ियों को एक साथ देखने के बाद बिल्लियां भी वहां आ जाया करती थी और अक्सर बिल्लियां चिड़ियों पर हमला कर चिड़ियों को पकड़कर खाने की कोशिश करती थी। बाबा फरीद ने अपने पास एक कपड़ा रखा हुआ था। जब भी कोई बिल्ली चिड़ियों को खाने आती तो बाबा फरीद उस कपड़े को इकट्ठा कर एक गेंद सा बना लेते और कपड़े का वो गेंद बिल्ली पर मार देते ताकि बिल्ली भाग जाए। एक दिन बाबा फरीद का खिदमत गुजार कहने लगा कि आप बार बार बिल्लियों को कपड़े से मारकर भगाते हैं, इससे तो बिल्लियों को जरा भी चोट नहीं लगती। यही वजह है कि बिल्लियां बार बार वापस आ जाती हैं। आप ऐसा करें कि बिल्ली को जूती खींच कर मारे। एक दफा बिल्ली को जूती लगेगी तो दोबारा बिल्ली लौट कर नहीं आएगी। ये सुनते ही बाबा फरीद को बहुत ज्यादा गुस्सा चढ़ा और बाबा फरीद गुस्से में अपने खिदमत गुजार को कहने लगे कि मैं तुझे ना जूती से मारूं, खबरदार दोबारा अपने मुंह से बिल्ली के बारे में कभी ऐसी बात निकाली। जिसके बाद बाबा फरीद का मजीद कहना था कि मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों को मारने से सख्त मना फरमाया है। आपका हुक्म है कि अगर किसी बिल्ली को मारना भी हो तो रुई का गाला बनाया जाए और उस रुई के गाले से बिल्ली को मारकर भगाया जाए, और तू बात करता है कि बिल्ली को जूती मार दे। बाबा फरीद का कहना था कि मैंने बिल्लियों में दो चीजें देखी हैं जिनके बाद ना सिर्फ मैं बिल्लियों की बहुत ज्यादा इज्जत करता हूँ बल्कि इनसे डरता भी हूँ। बाबा फरीद का कहना था कि बिल्ली के अंदर जो पहली चीज पाई जाती है कि अल्लाह ताला बिल्ली की दुआ इतनी जल्दी कबूल करता है जितनी हर साल हज करने और रात दिन अल्लाह ताला की इबादत करने वाले जाहिद की भी नहीं करता। इसलिए मैं बिल्लियों से बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। लेकिन बिल्लियों में जो दूसरी बात पाई जाती है कि बिल्ली की बदवा भी इतनी तेजी से लगती है जितनी कि किसी मजलूम की बदवा, और यही वजह है कि मैं बिल्लियों से डरता हूँ कि कहीं मैं बिल्लियों के साथ कुछ बुरा ना कर दूं जिसके बाद बिल्लियों की बदवा मुझे भी लग जाए। यानी प्यारे बहन भाइयों, अगर कोई बिल्ली आपके लिए दुआ करती है, आपको दुआ देती है, तो बिल्ली की वो दुआ भी आपको इंशाअल्लाह ताला जरूर लगेगी। लेकिन अगर खुदा न खास्ता कोई बिल्ली आपको बददुआ दे देती है तो इस चीज का भी यकीन रखें कि वो बददुआ भी आपको जरूर लगेगी। एक और जगह बाबा फरीद का बिल्लियों के बारे में कहना था कि मैंने बहुत बार बिल्लियों की शक्ल में जिन्नात को देखा है, लेकिन बिल्लियों की शक्ल में जो ज्यादातर जिन्नात घूम फिर रहे होते हैं वो अच्छे और नेक जिन्नात होते हैं जो इंसानों के लिए बिल्कुल भी बुरे नहीं होते। बल्कि बिल्लियों की शक्ल में घूमने वाले ज्यादातर जिन्नात इंसानों के लिए दोस्ताना होते हैं और अच्छे होते हैं और इंसानों की भलाई चाहते हैं, और ज्यादातर जिन्नात जो बिल्लियों की शक्ल लेकर घूम रहे होते हैं वो मुसलमान होते हैं। बाबा फरीद का मजीद कहना था कि बिल्लियों के बाद दूसरे जिस जानवर की शक्ल में मैंने जिन्नात को सबसे ज्यादा आते देखा है वो हैं कौवे। लेकिन कौवों की शक्ल इख्तियार कर जो ज्यादातर जिन्नात आते हैं वो बद जिन्नात होते हैं जो कि इंसानों के सख्त दुश्मन होते हैं, और कौवों की शक्ल में आने वाले जिन्नात ज्यादातर मुसलमान भी नहीं होते। एक दिन एक शख्स बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैहि से बहस करने लगा। उस शख्स का कहना था कि आप क्या हर वक्त चिड़ियों और जानवरों की बातें
बاتیں کرتے رہتے ہیں۔ بھلا ہم انسانوں اور جانوروں کا کیا مقابلہ، یہ جانور تو ہماری خدمت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ جس کے بعد بابا فرید کا کہنا تھا کہ تمہارے اور ان جانوروں کے درمیان صرف کپڑوں کا فرق ہے، اگر تمہارے جسم پر کپڑے موجود نہ ہو تو تم بھی جانور ہی ہو۔ بابا فرید کا کہنا تھا کہ بلیوں کے اندر 4 باتیں پائی جاتی ہیں اور ان 4 باتوں کی ہی وجہ سے اللہ تعالیٰ بلی کو بے حد پسند کرتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ بلی کا تعلق شیر کے خاندان سے ہے اور شیر کی ہی طرح بلی کسی سے بھی نہیں ڈرتی، اور جس طرح شیر بہت عقل مند جانور ہوتا ہے اسی طرح بلی میں بھی بہت ہی زیادہ عقل پائی جاتی ہے۔ اور پیارے بہن بھائیو، آج سائنس بھی اس چیز کو مانتی ہے کہ بلیوں کے اندر بہت ہی زیادہ عقل و دانش پائی جاتی ہے اور بلی ہر بات کو سمجھ سکتی ہے، اور آپ جو کچھ بھی بلی سے کہتے ہیں یا بلی کے سامنے کرتے ہیں، بلی کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں یا آپ کیا کر رہے ہیں۔ بابا فرید کا کہنا تھا کہ بلیوں کے اندر جو دوسری بات پائی جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلیاں بے حد پسند تھیں، بلکہ بعض روایات میں تو ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بلی پال رکھی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو بلیوں سے اتنا زیادہ پیار کرتے تھے کہ ایک بلی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر آیا کرتی تھی تو آپ پانی کا برتن اس کے سامنے اوندھا کر دیا کرتے تھے تاکہ وہ آسانی سے پانی پی لیا کرے، اور جب وہ پانی پی لیتی تھی تو آپ اسی برتن کے پانی سے وضو کر لیا کرتے تھے، جس سے یہ بات بھی ہمیں پتہ چل جاتی ہے کہ بلیاں ناپاک جانور نہیں بلکہ یہ ایک پاک جانور ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ پھر چاہے مکہ ہو یا مدینہ یا مسجد نبوی ہی کیوں نہ ہو، آپ کو بلیاں عام گھومتی پھرتی نظر آ جاتی ہیں۔ نہ تو بلیوں کو مسجد نبوی میں آنے سے منع کیا جاتا ہے اور نہ ہی کسی دوسری مقدس جگہ میں، لیکن ہم لوگوں کی بدقسمتی، ہمارے ملک میں ایسے کچھ لوگ ضرور ہیں جو اپنے گھر میں بلیوں کو برداشت نہیں کر پاتے۔ جیسے ہی کوئی بلی ان کے گھر میں آ جاتی ہے تو وہ جوتی، چپل یا جو کچھ ان کے ہاتھ میں آتا ہے، بے شک پتھر ہی کیوں نہ ہو، وہ اٹھاتے ہیں اور بلی کو دے مارتے ہیں۔ اور شاید ہماری اسلام سے یہی دوریاں ہیں کہ آئے دن ہم پر مصیبتیں اور پریشانیاں بڑھتی ہی جا رہی ہیں۔ جبکہ بابا فرید کے مطابق بلی کے اندر جو تیسری بات پائی جاتی ہے کہ بلی کبھی بھی کسی انسان کو اپنا مالک نہیں مانتی۔ بے شک آپ بلی کا چھوٹا سا بچہ لے کر پال لیں، جس کسی نے بھی بلی کو رکھا ہوتا ہے، بلی اس سے پیار کرتی ہے، اس کے ساتھ کھیلتی ہے، لیکن کبھی بھی اس کو اس طرح سے مالک نہیں مانتی جس طرح سے کتا اپنے پالنے والے کو مالک مانتا ہے۔ بلی کی فطرت میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ بلی صرف اللہ کو مالک مانتی ہے، اللہ کے سوا وہ کسی کو مالک نہیں مانتی۔ جبکہ بلی کے اندر جو چوتھی خوبی موجود ہے کہ بلی نے اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کی مدد کی تھی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کشتی بنائی تھی جس پر انسانوں سمیت جو کہ اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار انسان تھے، ان کے علاوہ تمام جانوروں کی ایک ایک جوڑی کو سوار کر لیا تھا، جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر سیلاب کی شکل میں عذاب نازل کیا تھا جس میں وہ قوم بہہ گئی تھی۔ لیکن جب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پانی میں تھی تو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر ایک چوہا اور چوہی کی جوڑی موجود تھی جنہوں نے بہت تیزی سے اپنی آبادی بڑھانا شروع کر دیا، جس کے بعد کشتی پر چوہے ہی چوہے ہو گئے۔ یہ چوہے کشتی پہ موجود غلے کو بھی کھانے لگے اور کشتی میں سوراخ بھی کرنے لگے، جس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام بہت زیادہ پریشان ہو گئے اور حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے اس کے بارے میں دعا کی، جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بلا اور بلی کی جوڑی بھیجی اور اس بلا اور بلی کی جوڑی نے کشتی پر موجود تمام چوہوں کو ختم کر دیا۔ بابا فرید کا کہنا تھا کہ یہ 4 چیزیں بلی کو بہت زیادہ افضل جانور بنا دیتی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ کیا واقعی بلی اور دولت کا کوئی آپس میں تعلق ہے؟ آپ اکثر سنتے رہتے ہوں گے کہ فلانا شخص بلیوں کو کھانا یا پانی ڈالا کرتا تھا یا ان سے پیار کیا کرتا تھا، جس کے بعد اس کے حالات ایسے بدلے جیسے حالات بدلنے کا حق بنتا ہے۔ اور پیارے بہن بھائیوں، ایسی کہانیاں صرف آپ نے ہی نہیں سنی بلکہ میں بھی اپنی پوری زندگی ایسی کہانیاں سنتا بھی آ رہا ہوں اور خود اپنی آنکھوں سے دیکھی بھی ہیں، بلکہ میں خود آپ کو اس چیز کی گواہی دے سکتا ہوں کہ جو کوئی بھی بلیوں کا خیال رکھتا ہے، ان سے پیار کرتا ہے یا پھر ان کے کھانے پینے کا خیال رکھتا ہے لیکن بالکل بے لوث ہو کر، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی اس پر رحمت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں برکت، اس کی زندگی میں، اس کے پیسے میں برکت ڈال دیتے ہیں۔ اس انسان کی رزق کی تنگی کو ختم کر دیا جاتا ہے، اس کے رزق کو بڑھا دیا جاتا ہے۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ جب کوئی بھی انسان غیر مخلوق یعنی دوسرے جانوروں اور جانداروں کا خیال رکھنا شروع کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ دوسرے جانداروں کا رزق اس سے وابستہ کر دیتے ہیں۔ اگر اس انسان
इंसान की किस्मत में बहुत कम रिज़्क लिखा था तो उस इंसान को दूसरी मखलूकों के नसीब का रिज़्क मिलने लगता है। लेकिन कुछ जानवर क्योंकि दूसरे जानवरों से ज्यादा अफसल होते हैं, जैसे कि परिंदे हो गए और खासकर बिल्लियां हो गईं, इसलिए अगर आप परिंदों और बिल्लियों का ख्याल रखते हैं, इनसे प्यार करते हैं और अगर आपकी जेब इजाजत देती है तो आप इनके खाने पीने का ख्याल रखते हैं, इनको खाने पीने के लिए कुछ डालते रहते हैं, या फिर आपके घर में जो बचा कुचा खाने पीने का सामान होता है आप इन परिंदों और बिल्लियों वगैरह को डालते रहते हैं, तो इनके सदके आपके रिज़्क में बेपना इजाफा हो जाता है और आपके जितने भी रिज़्क और दौलत के मसाइल हैं वो ऐसे दूर होने लगते हैं कि आपको खुद भी समझ नहीं आता कि आपके साथ हो क्या रहा है। बाबा फरीद का कहना था कि जब भी कोई शख्स अल्लाह की गैर मखलूक यानी जानवरों को खाना पानी डालना शुरू करता है या इनसे सिर्फ प्यार ही करना शुरू कर देता है तो जो सबसे पहली उसके साथ चीज होती है कि उसके घर में और उसके पैसे में बरकत आने लगती है। उसके बाद जो दूसरी चीज होती है अल्लाह ताला की रहमतें उस पर बरसने लगती हैं, अल्लाह ताला की जानिब से उसके लिए आसानियां पैदा होने लगती हैं, उसकी जितनी भी बंदिशें होती हैं वो दूर होने लगती हैं। जबकि तीसरे नंबर पर उसके रिस्क में इजाफा होने लगता है और चौथे नंबर पर वो दौलतमंद होने लगता है। इसलिए प्यारे बहन भाइयों, अगर आप भी रिस्क और दौलत के वाले से परेशान हैं या आप अमीर और दौलतमंद होना चाहते हैं तो अल्लाह की जितनी भी मखलूकें हैं, फिर चाहे वो परिंदे हों बिल्लियां हों, उनका ख्याल रखें। लेकिन आपने अल्लाह ताला की मखलूकों से बेलौस होकर प्यार करना है, बेलौस होकर उनका ख्याल रखना है। अगर आप ये सोच कर करेंगे कि आज मैं इनको दाना पानी या खाना डालना शुरू करूं और कल मुझे दौलत और रिस्क मिलना शुरू हो जाए तो ये आपकी भूल है। अगर आप बेलौस होकर अल्लाह ताला के मखलूक से प्यार करेंगे, उनका ख्याल रखेंगे, तभी आपको फल लगेंगे। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला मेरे तमाम बहन भाइयों की जितनी भी मुश्किलें हैं और परेशानियां उनको दूर फरमाए और उनके रिज़्क और दस्तरखानों में बरकत अता फरमाए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट्स में माशाअल्लाह या सुभान अल्लाह जरूर लिखिए।